अस्सलाम वालेकुम बच्चों, वेलकम टू इज़ेड इंटरनेशनल पब्लिशिंग हाउस। तो हमारी किताब जो कि हम पढ़ रहे हैं वो है वाक़िफ़ आमा, जिसका आखिरी बाब है सबक नंबर 21 हिफाजत। तो बच्चों, आज का टॉपिक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो सब बच्चों ने मेरी बातें गौर से समझनी है, सुननी नहीं समझनी है, क्योंकि ये तमाम बातें आपको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करनी है। ये बहुत ज़रूरी बातें हैं। हिफाजत का मतलब होता है सेफ़्टी, अपनी सेफ़्टी, अपने बहन भाइयों की सेफ़्टी, किसी की भी सेफ़्टी। अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिन पे आपने बहुत ज़्यादा गौर करना है, समझना है और उन बातों को सीखना है। तो सबसे पहले किसी का मजाक बनाना। तो बच्चों, ये बहुत ज़्यादा बुरी हैबिट है कि आप किसी का मजाक बनाते हो। आप उसकी फ़िज़िकल बॉडी या किसी भी फीचर का मजाक उड़ाते हो। ना ही आपको किसी का मजाक उड़ाना चाहिए, ना ही किसी को हक है कि वो आपका मजाक बनाए। अक्सर बच्चे एक दूसरे के नेम के ऊपर अक्सर बच्चे एक दूसरे के नाम का मजाक उड़ाते हैं। तो बच्चों, ये बहुत बुरी आदत है। आपने आइंदा के बाद कभी किसी के नाम का मजाक नहीं बनाना। दूसरी, हाँ जी, ज़ख्मी। अगर आपको कभी चोट लगे या कहीं ऐसी जगह पेन हो तो आपको सबसे पहले अपनी मम्मा को या अपने बाबा को बताना है। अगर आप स्कूल में मौजूद हैं तो आपने अपनी टीचर को बताना है। अगर आपके किसी क्लास फेलो को भी चोट लगी है तब भी आपने अपनी टीचर को सबसे पहले बताना है। और सबसे एंड पे आता है किसी अजनबी का कुछ देना। बच्चों, आज के बाद आपने कभी भी किसी अजनबी वो इंसान होता है जो इसको हम जानते नहीं, जो हमारी फैमिली में नहीं होता, उससे ना ही आपने कुछ लेना है और ना ही कुछ देना है। ये सब बात सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो सब बच्चे मेरे से प्रॉमिस करें कि आज के बाद आप किसी अजनबी शख्स को नहीं बुलाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि आप उसकी की कोई दी हुई चीज़ भी नहीं लेंगे। बेशक आपको वो चीज़ कितनी भी अच्छी लगे, आपने कभी भी किसी से भी वो चीज़ नहीं लेनी। फिर उसके बाद आता है किसी अजनबी से ख़तरा। तो बच्चों, अगर कोई अजनबी आपको, पहले हम लोगों ने सीखा कि कोई चीज़ देगा तो आपको वो चीज़ नहीं लेनी। दूसरी बात है टच। अगर कोई अजनबी आपको टच करता है तो आपको उसको टच करने नहीं देना। आपके प्राइवेट पार्ट सिर्फ आपकी पेरेंट्स और आपका डॉक्टर को देख सकता है और टच कर सकता है। किसी भी इंसान को आपने अपने प्राइवेट पार्ट्स नहीं देखने देने। प्राइवेट पार्ट में हर वो पार्ट आता है जो आप अपने कपड़ों से छुपाते हैं, वो आपकी लेग्स हो या आपकी बॉडी का ऊपर वाला पार्ट हो। हर पार्ट को आपने, जिन पार्ट को अपने कपड़ों से छुपाते हैं वो आपके प्राइवेट पार्ट हैं। आपने किसी अजनबी को वो नहीं टच करने देना है। गुड टच और कुछ टच होते हैं बैड टच। जो बच्चे जो कोई आपको अगर प्यार से टच करे, लाइक आपके सर पे हाथ लगाए या हल्का सा आपकी कमर पर थपकी दे, तो ये होते हैं गुड टच। और जिसको फील करके आपको कुछ भी बुरा नहीं लगता, ना ही आपको कोई खतरा फील होता है, तो ये होते हैं गुड टच। और बैड टच, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपके बॉडी के पार्ट्स को टच करना बैड टच होता है। अगर आपको कोई इस तरह टच करने की कोशिश करे तो फ़ौरन वहाँ से भाग जाएं, दौड़ लगा लें या किसी अपने बड़े को बताएं। तो आइंदा के बाद अगर कभी भी आपको कुछ ऐसा फ़ील हो तो आपने अपने पेरेंट्स को ज़रूर बताना है, और अगर स्कूल में ऐसा फ़ील हो तो आपने अपनी टीचर को बताना है। ये हिफाजती असूल। तो बच्चों, आप लोगों ने कभी भी करंट वाली जगह पर, इलेक्ट्रिसिटी वाली जगह पर खुद कुछ भी नहीं करना। ना ही आपने किसी कभी सॉकेट को हाथ लगाना है, ना ही कभी किसी स्विच बोर्ड को हाथ लगाना है। इससे आपको ख़तरा हो सकता है, आपको करंट पड़ सकता है। और दूसरी बात जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपको कभी भी किसी अजनबी इंसान से ना ही बात करनी है, ना ही उसकी कोई दी हुई चीज़ खानी है, ना ही उसको टच करने देना है, और ना ही उसके साथ कभी भी कहीं जाना है। ठीक है? और आपको जब भी
روڈ کراس کرنی ہے اپنے بڑوں کے ساتھ کراس کریں، زیبرا کراسنگ سے کراس کریں، اور جو سگنل ریڈ لائٹ، یلو اور گرین لائٹ ان سب کو دیکھیں، اور پھر اس کے بعد گرین لائٹ کے جب جلے روشن ہو تو تب آپ نے سفر کرنا ہے۔ تو بچوں اب یہ تمام وہ تصاویر ہیں جو آپ نے کرنی بھی ہیں اور نہیں بھی کرنی۔ جیسے پہلی تصویر میں ایک لڑکا دوسرے لڑکے کا مذاق اڑا، تو یہ آپ نے کبھی کام نہیں کرنا۔ دوسری تصویر میں ایک آدمی ایک بچی کو ٹچ کرنے کی کوشش کرے، آپ نے بھی یہ کام نہیں کرنے دینا۔ تیسری تصویر میں ایک بچہ اپنے دادا دادی کے ساتھ جا رہا ہے، تو آپ کو بھی اس طرح اپنے بڑوں کے ساتھ جانا چاہیے۔ اور چوتھی میں بچی اپنی مدر کی ہیلپ کر رہی ہے، تو آپ کو بھی کرنا چاہیے۔ اور دونوں لاسٹ والی پکچرز میں دیکھو، ایک بچی آگ کے ساتھ کھیل رہی ہے، تو آپ نے کبھی بھی اس کے ساتھ نہیں کھیلنا، کیونکہ یہ آپ کے لیے ہارمفل ہو سکتی ہے، اس سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ تمام بچے میری بات بہت اچھے طریقے سے سمجھے ہوں گے اور ان پہ عمل بھی کریں گے۔ پھر اس کے بعد ان تصاویر میں بھی دیکھو، ایک بچی خود سے آئرن کر رہی ہے، وہ بھی نہیں کرنا۔ ایک بچی کوکر کے پاس کری ہے، آپ نے یہ بھی نہیں کرنا۔ اور ایک بچی نائف کے ساتھ خود ایپل کاٹنے کی کوشش کری، آپ نے یہ تمام چیزیں نہیں کرنی۔ ان تمام چیزوں کے لیے آپ کو کسی بڑے کی ہیلپ کی ضرورت ہوگی۔ تو چلو چلتے ہیں اپنی سرگرمی کی طرف۔ میں آپ سے کوشچن پوچھتی ہوں اور آپ نے آنسر دینا۔ کیا آپ اکیلے باہر جاتے ہیں؟ اگر باہر جائیں تو کیا آپ بڑوں کا ہاتھ پکڑتے ہیں؟ بجلی کو احتیاط سے استعمال نہ کیا جائے تو کیا ہوتا ہے؟ تیز دھار آلات جیسے چھری، کینچی، بلیڈ وغیرہ کو احتیاط سے استعمال نہ کیا جائے تو کیا ہوتا ہے؟ اگر گرم چیزوں کو احتیاط سے نہ استعمال کیا جائے تو کیا ہوتا ہے؟ ذیل تصاویر کو دیکھیں اور جو کام آپ کو خود سے کرنا ہے اس پہ درست لگائیں، اور جو نہیں کرنا اس پہ کراس۔ تو دیکھو، سب سے پہلے ایک بچہ خود سے میڈیسن یوز کر رہا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا آپ نے کبھی بھی خود سے کوئی کام نہیں کرنا، اور میڈیسن والے کام تو کبھی بھی نہیں۔ اگر آپ کو میڈیسن کی ضرورت ہوگی، جیسے آپ کو فیور ہے، تو آپ کی ماما یا آپ کا ڈاکٹر آپ کو دے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے کبھی بھی میڈیسن کا انٹیک نہیں کرنا۔ اور روڈ کراس کرتے وقت آپ نے کسی بڑے کا ہاتھ پکڑنا ہے، اور اگر کوئی اجنبی آپ کو کوئی چیز دے تو آپ نے نہیں لینی۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ حفاظت والا چیپٹر بہت اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا، اور آپ ان تمام باتوں کو نہ ہی سنیں، صرف سنا نہیں، ان پہ عمل کریں گے بھی۔ تو میرے ساتھ سب بچے پرومس کریں کہ یہ تمام چیزیں آپ اپنی زندگی پر اپلائی کریں گے۔ تو بچوں، آج ہماری اس کتاب کا آخری باب تھا، اور یہ آخری باب آپ کو میں بتا چکی ہوں، بہت امپورٹنٹ تھا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تب پوری کی پوری کتاب بہت انٹرسٹنگ لگی ہوگی اور آپ کو سب سمجھ آیا ہوگا۔ تو بچوں، اللہ حافظ۔